खुश आमदीद। आज हम तारीख के एक ऐसे वाक़े का गहरा जायजा लेने जा रहे हैं जिसने वाकई सदियों तक इंसानी जहनों और माशरों को झंझोड़ कर रख दिया है। सानहाए करबला ये सिर्फ एक जंग नहीं थी, ये नज़रियात, जोग्राफिया और जाननशीनी के उसूलों का एक ऐसा ज़बरदस्त टकराव था ना जिसकी गूंज आज भी महसूस की जा सकती है। तो चलिए सीधा इन तारीखी हक़ाइक़ की तरफ चलते हैं और इस वाक़े की गहराई को समझते हैं। आज के इस जायजे में हम इन 5 अहम पहलुओं पर बात करेंगे। पहले बहरान का पस मंज़र, फिर कूफा से आने वाले पैगामात, उसके बाद सफ़र के 14 अहम मकामात, फिर करबला का मैदान और आखिर में वो लाजवाल पैगाम जो इस वाक़या ने छोड़ा। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बहरान के पस मंज़र की, यानी 60 हिजरी में जानशीनी का वो मसला जहां से इस सब की शुरुआत हुई। तो हुआ कुछ यूं कि 60 हिजरी में अमाविया की वफ़ात के बाद बेटे यजीद की जानशीनी से एक ज़बरदस्त सियासी और नज़रियाती बहरान खड़ा हो गया। अब अगर हम इमाम तबरी और इमाम सियूती जैसी क्लासिकी तारीखी कुतुब को देखें ना, तो उनमें 2 बिल्कुल मुतज़ाद शख्सियात का बड़ा गहरा मुवाज़ना मिलता है। एक तरफ इमाम हुसैन है, नवासे रसूल, जो अपनी तकवा, इंसाफ पसंदी और इस्लामी असूलों पर सख्ती से अमल करने के लिए बेहद मकबूल थे, और दूसरी तरफ यजीद है, जिसे तारीखदानों ने एक ऐसे शख्स के तौर पर पेश किया जिसका तर्ज ज़िंदगी इस्लामी रिवायात के बिल्कुल उलट था। और सच पूछें तो यहीं से इस पूरे बहरान की नज़रियाती बुनियादें वाज़ेह होना शुरू हो जाती हैं। अब वाक़यात देखिए कितनी तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। 15 रजब मुआविया की वफ़ात हुई। हुकूमत संभालते ही यजीद ने मदीना के गवर्नर को सख्त अहकामात भेजे कि इमाम हुसैन से फ़ौरन और ज़बरदस्ती बैत ली जाए। ज़ाहिर है इमाम हुसैन ने इस दबाव को मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया, और फिर मदीना जैसे मुक़द्दस शहर को किसी भी किस्म की खून रेज़ी से बचाने के लिए उन्होंने 4 शौबान को मक्का की तरफ हिजरत करने का एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया। इस सफ़र पर निकलने से पहले इमाम हुसैन ने अपने भाई मोहम्मद उल हनफिया के नाम एक वसीयत लिखी थी। ये अल्फाज ज़रा गौर से सुनिएगा। मेरा निकलना फसाद के लिए नहीं, बल्कि अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए है। ये इक्तबास इस बात का सबूत है कि उनका मकसद कोई इक़्तिदार छीनना या फसाद फैलाना नहीं था। तारीख़ हमें बिल्कुल साफ बताती है कि उनका असल हदफ एक खालिस नज़रियाती और समाजी इस्लाह था, ताकि मुआशरे को वापस उनके दुरुस्त उसूलों पर खड़ा किया जा सके। अब आते हैं हमारे दूसरे हिस्से की तरफ, कूफा से आने वाला बुलावा और वो हिमायत के वादे जो किए गए। अब ज़रा इस नंबर पर गौर करें, 1 लाख। ये वाकई एक हैरानकुन तादाद है। तारीखदान बताते हैं कि जब इमाम हुसैन मक्का में क़याम पजीर थे तो उन्हें इराक के शहर कूफा से लगभग 150 खतूत मिले, और उन खतूत पर कितने लोगों के दस्तखत थे? तकरीबन 1 लाख। ये लोग बाकायदा मिन्नतें कर रहे थे कि हमारा कोई रहनुमा नहीं है, आप आएं और हमारी क़यादत संभालें। जाहिर है इस सूरत हाल का जायज़ा लेना ज़रूरी था। तो इमाम हुसैन ने अपने चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को कूफा भेजा, और कूफा पहुंचते ही हालात इतने ज़बरदस्त और साजगार लगे कि फ़ौरन ही लगभग 18,000 से लेकर 40,000 तक लोगों ने मुस्लिम बिन अकील के हाथ पर बैत भी कर ली। यानी बज़ाहिर सब कुछ बिल्कुल ठीक लग रहा था। लेकिन फिर कहानी ने एक इंतहाई खौफनाक मोड़ लिया। यजीद ने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद नामी एक इंतहाई सख्तगीर शख्स को कूफा का नया गवर्नर बना के भेज दिया। इब्न ज़ियाद ने आते ही ताकत, धमकियों और रिश्वत का ऐसा जाल बिछाया ना कि वो तमाम हज़ारों हामी जो कल तक वफादारी की कस्में खा रहे थे, सब के सब गायब हो गए। सूरत हाल इतनी तेज़ी से बदली कि मुस्लिम बिन अकील बिल्कुल तन्हा रह गए, और फिर उन्हें इंतहाई बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। यहाँ से हम तीसरे हिस्से में दाखिल होते हैं, जहाँ हम इराक के इस तारीखी सफ़र के 14 अहम मकामात पर नज़र डालेंगे। 8 ज़ुल्हिज्जा को मक्का से उस काफ़िले की रवानगी हुई। अब इस सफ़र में ज़ुहुस्म के मकाम पर एक बड़ा कमाल का वाक़या पेश आया। वहाँ इमाम हुसैन के काफ़िले के सामने हुर का लश्कर आ गया, जिसे दरअसल उन्हें रोकने के लिए भेजा गया था। लेकिन जब इमाम हुसैन ने देखा कि उनके मुद्दे मुकाबिल खड़ा लश्कर प्यास से निढाल है, तो उन्होंने ना सिर्फ इन फौजियों को बल्कि उनके जानवरों तक को अपने पास मौजूद पानी पिलाया। मतलब दुश्मन के साथ भी अखलाकियात की ऐसी शानदार मिसाल तारीख में कमी मिलती है। सफ़र के दौरान सिफा के मकाम पर इमाम हुसैन की मुलाकात उस वक्त के मशहूर अरब शायर अल फरज़दक से हुई, और अल फरज़दक ने वहाँ एक ऐसा जुमला कहा जो सीधा दिल पर लगता है। लोगों के दिल आपके साथ हैं, मगर उनकी तलवारें बनु उमैया के साथ हैं। ये एक जुमला उस वक्त के मुनाफिकाना सियासी माहौल और आने वाले बहुत बड़े अलमिये की एक इंतहाई सच्ची और सच पूछें तो बड़ी तल्ख तस्वीर पेश करता है। और फिर जब ये काफिला ज़िबाला के मकाम पर पहुंचा तो उन्हें मुस्लिम बिन अकील की शहादत की अफसोसनाक खबर मिल गई। ये सुनते ही एक बहुत बड़ी और ड्रामेटिक तब्दीली आई। वो तमाम लोग जो रास्ते में सिर्फ इस उम्मीद पर काफिले के साथ मिल गए थे कि शायद कोई सियासी फायदा या इक्तदार मिलेगा, वो सब के सब काफिला छोड़कर चले गए।
آخر میں امام حسین کے ساتھ صرف ان کے اہل خانہ اور چند مخلص ساتھی رہ گئے، وہ لوگ جو ہر حال میں جان قربان کرنے کو تیار تھے۔ اس کے بعد مقام بیضہ پر امام حسین نے ایک خطبہ دیا جو اس پورے سفر کی نظریاتی بنیاد کو پتھر پر لکیر کر دیتا ہے۔ گو کہ اس وقت تک انہیں اچھی طرح اندازہ ہو چکا تھا کہ زمینی حقائق بالکل ان کے خلاف جا چکے ہیں اور بظاہر موت یقینی ہے، لیکن انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ اگر کوئی شخص ظالم حاکم کے ظلم کو دیکھے اور خاموش رہے تو وہ بھی اس ظلم میں برابر کا شریک ہے۔ اور اب ہم آتے اپنے چوتھے حصے کی طرف، کربلا کا میدان اور ان دو طاقتوں کا وہ تاریخی ٹکراؤ۔ 2 محرم الحرام 61 ہجری، یہ وہ دن تھا جب اس چھوٹے سے قافلے کو مزید آگے بڑھنے سے روک دیا گیا اور انہیں کربلا کے تپتے ہوئے صحرا میں خیمے لگانے پر مجبور کیا گیا۔ ویسے تاریخ میں کربلا کے نام کا مطلب ہی دکھ اور مصیبت بیان کیا گیا ہے، اور وہ جگہ واقعی اس نام کی عملی تفسیر بن گئی۔ اگر ہم ان دونوں کی مادی اور جسمانی طاقت کا موازنہ کریں تو حقائق واقعی خوفناک لگتے ہیں۔ ایک طرف امام حسین کا چھوٹا سا کیمپ ہے جس میں کل 50 سے 100 کے قریب افراد ہیں، جن میں زیادہ تر خواتین اور چھوٹے بچے شامل ہیں، اور دوسری طرف کلاسیکی حوالوں کے مطابق عمر بن سعد کا 22,000 فوجیوں کا لشکر کھڑا ہے جو بھاری ہتھیاروں سے لیس ہے۔ یہ فرق اتنا بڑا ہے کہ انسان سوچ کر ہی دنگ رہ جاتا ہے۔ اور پھر کربلا میں یہ محاصرہ دن بدن سخت سے سخت ہوتا چلا گیا۔ 7 محرم کو تو ظلم کی انتہا کر دی گئی جب عمر بن سعد نے دریائے فرات پر 500 پہرے دار کھڑے کر کے امام حسین کے خیموں کا پانی مکمل طور پر بند کر دیا۔ ذرا تصور کریں صحرا کی چلچلاتی دھوپ اور چھوٹے بچے اور خواتین بغیر پانی کے، یہ سوچ کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور پھر یہ اذیت ناک سلسلہ 10 محرم تک چلتا رہا، جو کہ جنگ اور شہادت کا آخری دن تھا۔ آپ جنگ سے بالکل ایک رات پہلے کی بات کرتے ہیں جسے شب عاشور کہا جاتا ہے۔ امام حسین نے ایک انتہائی غیر معمولی قدم اٹھایا۔ انہوں نے اپنے تمام ساتھیوں کو جمع کیا اور انہیں اپنی بیعت سے مکمل آزاد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ دشمن کو صرف میری جان چاہیے، اس لیے تم سب اس رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھاؤ اور اپنی جانیں بچا کر یہاں سے نکل جاؤ۔ لیکن ان ساتھیوں کا جو جواب تھا نا، وہ تاریخ کے ماتھے پر سنہری حروف سے لکھا گیا۔ انہوں نے ایک آواز ہو کر کہا کہ خدا کی قسم اگر ہمیں 70 مرتبہ بھی قتل کر کے زندہ کیا جائے تب بھی ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ یہ جسمانی بقا پر نظریے کی ایک ایسی شاندار فتح تھی جس کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے اپنی جان بچانے پر جان قربان کرنے کو ترجیح دی۔ اور اب ہم اپنے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں، وہ لازوال پیغام جو ہمیں اس واقعے سے ملتا ہے، بقا پر نظریے کی فتح۔ عاشورہ کے دن میدان جنگ میں جب امام حسین بالکل تنہا رہ گئے تو ان کا ایک نعرہ گونجا، ذلت قبول کرنے سے موت بہتر ہے۔ یہ کوئی معمولی جملہ نہیں تھا، یہ ظلم اور جبر کے سامنے گھٹنے ٹیکنے سے ان کے مکمل انکار کا ایک حتمی اور اٹل اعلان تھا۔ کلاسیکی مورخین اس پورے واقعے کو صرف ایک جنگ کے طور پر نہیں دیکھتے۔ دراصل کربلا سے ملنے والے یہ اسباق آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ کسی ظالم حکمران کی تائید سے انکار کرنا، اپنی جان سے بڑھ کر اپنے اصولوں کو ترجیح دینا، اور ایک بہت بڑی سلطنت کی طاقت کے سامنے چند افراد کا مضبوطی سے ڈٹ جانا۔ بظاہر یہ ایک فوجی شکست نظر آتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ ایک ایسی شاندار نظریاتی فتح میں بدل گئی جس نے ہمیشہ کے لیے تاریخ کا رخ موڑ دیا۔ اور اب اس جائزے کے اختتام پر یہ تاریخی واقعہ ہمارے ذہنوں میں ایک بڑا گہرا سوال چھوڑ جاتا ہے۔ جب انسان کو معلوم ہو کہ سامنے یقینی موت اور تباہی کھڑی ہے تو آخر وہ کون سی طاقت ہوتی ہے جو اسے اپنے نظریے اور اصولوں کی بقا کے لیے سب کچھ قربان کر دینے پر مجبور کر دیتی ہے؟ قربانی، انصاف اور انسانی ارادے کی مضبوطی کا یہ وہ سوال ہے جو آج بھی ہر باشعور انسان کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ ہمارے اس جائزے کا سفر یہیں مکمل ہوتا ہے۔